बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एनालिसिस राउंड अप के साथ आपका मेजबान चौधरी मुबशर। जो लोग दे रहे हैं तुमको रफाकतों का फरेब, उनकी दास्तान सुनोगे तो दहल जाओगे। यही कुछ हुआ है कल इमरान खान साहब के साथ, बल्कि मैं कहूँगा तहरीक इंसाफ के साथ यही कुछ हुआ है। इमरान खान साहब का लॉन्ग मार्च जो इस्लामाबाद की तरफ आ रहा था बुरी तरह नाकाम हो गया और सुबह के वक्त उसको लपेट के घर जाना पड़ा। वो जब बहुत बड़े बड़े से फैसले थे, बहुत बड़े बड़े से दावे थे कि अब इस्तीफा लिए बगैर घरों का रुख नहीं होगा, वो बड़े बड़े से फैसले रात जैसे जैसे ढलती चली गई उसी रात के साथ वो भी फैसले लिपट गए। आज के प्रोग्राम के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि इमरान खान साहब के इस लॉन्ग मार्च के साथ किस किस ने गद्दारी की, किस किस ने इस लॉन्ग मार्च को नाकाम बनाया। सबसे पहले हम पंजाब की बात करते हैं। पंजाब पाकिस्तान के 60% इलाके पर मुश्तमिल है, यानी कि पाकिस्तान की तमाम आबादी को अगर हम निकाल लिया जाए तो 60% आबादी वो पंजाब में रहती है, यानी कि करीबन कम अज कम आबादी 16 करोड़ आबादी। और 16 करोड़ के अंदर से कल इमरान खान साहब के लिए निकलने वालों की तादाद दर्जनों में थी। अब ये कैसे हुआ कि एक ऐसी हुकूमत और ऐसे मकबूल लीडर के साथ इतना बड़ा धोखा कैसे हो गया? हमें इसके लिए समझना पड़ेगा कि पंजाब के अंदर हालात, ये धोखा होने से पहले पंजाब के अंदर हालात थे क्या। अगर कहा जाए कि जनाब पुलिस की अंधी ताकत या रियासती ताकत के इस्तेमाल की वजह से ऐसे हुआ है, तो जनाब ऐसे नहीं हुआ। पंजाब में कहीं पर भी गोली नहीं चलाई गई, कहीं पर भी तेजाब भरे वाटर कैनन का इस्तेमाल नहीं हुआ, लेकिन उसके बावजूद हाँ गिरफ्तारियां जरूर हुई, लाठीचार्ज जरूर हुआ, लेकिन उसके बावजूद अगर आवाम नहीं निकल सकी तो कहीं पे बहुत गड़बड़ थी। वो किस तरह के पंजाब के अंदर मुकम्मल पुलिस की जो तादाद है वो 1,80,000 से कम है, और इस पुलिस के तादाद के अंदर वो पुलिस एहलकार भी शामिल है जिनकी ड्यूटी कम्बैट में नहीं है, यानी कि जो लोगों को मैनेज करने के लिए या बाहर सड़कों पर नहीं आते। इसके अंदर टेलीफोन ऑपरेटर्स भी शामिल हैं, ड्राइवर्स भी शामिल हैं, लॉजिस्टिक्स के लोग भी शामिल हैं, अर्दली भी शामिल हैं, जो प्रोटोकॉल ड्यूटीज पर होते हैं वो लोग भी शामिल हैं। लेकिन इस सारी तादाद को भी अगर हम मद्देनजर रखें तो अगर पंजाब के सबसे बड़े शहर लाहौर से ही अगर अवाम की एक बड़ी तादाद निकल पड़ती तो वो उसको रोकने में मुकम्मल नाकाम हो जाती। लाहौर की सबसे पहले हम बात करते हैं। लाहौर के अंदर हमाद अजहर जो है उनके पास जिम्मेदारी थी, इमरान खान साहब के भांजे जुबैर नियाजी के पास जिम्मेदारी थी, और लाहौर के अंदर मियां महमूद रशीद जैसे लोग शामिल थे, शफकत महमूद जैसे लोग शामिल थे, लेकिन ये कल कहीं पे भी नजर नहीं आए। ये तमाम लोग छुपते रहे, गायब होते रहे और यूं तासुर देते रहे कि ये गिरफ्तारियों से बच रहे हैं। अवाम को ये तासुर दिया जाता रहा कि जनाब अपने तौर पे खुद ही निकलो, कोई कायल तुम्हारे लिए निकलने के लिए तैयार नहीं होगा। अवाम निकले, लाठियां खाए, जेलों में जाए, हम लोग मफरूर ही रहेंगे। और अगर इन अफराद का हम तेजी तेजी से अगर हम तकाबला करें, अगर हम उनका तज्जिया करें तो हमें नजर आएगा कि मियां महमूद रशीद बेतहाशा पार्ट में बदल चुके। हमाद अजहर साहब के वालिद साहब की एक पूरी हिस्ट्री है वफादारियां तब्दील करने की। इसके साथ ही साथ बाकी जो अफराद हैं, शफकत महमूद साहब वफादारियां तब्दील करने के माहिर। अगर मैदान पे कोई बंदा नजर आया है तो वो खातून थी यास्मीन राशिद साहिबा। लेकिन क्या कीजिए कि जब इक़्तिदार की बंदर बांट होती है तो ऐसे लोगों को कोई नहीं देखता। लाहौर के अंदर तहरीक इंसाफ के जो वफादार लोग हैं, मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहता क्योंकि वो अपनी जिल्लत के खुद जिम्मेदार हैं, लेकिन इशारतन बता देता हूं कि लाहौर में एक बट ग्रुप बहुत मशहूर है। उस बट ग्रुप ने कभी भी इमरान खान साहब के साथ बेवफाई नहीं की, लेकिन जब भी इक़्तिदार का वक्त आता है तो वो लोग कभी भी इमरान खान साहब को नजर नहीं आते। इसी तरह आगे हम आते हैं तो जेहलम के अंदर एक काबिल जिक्र नाम फवाद चौधरी साहब, वो चंद दर्जन अफराद को लेकर जेहलम के पुल के ऊपर सेल्फियां बनाते रहे कि उनका टोकन रिकॉर्ड हो जाए कि जनाब मैं आया था, और फिर वही बात कि चरागों में रोशनी न रही। फिर एक और नाम जनाब शेख रशीद अहमद साहब, कायदे इनकलाब, मरो मारो आग लगा दो। इमरान खान साहब के लॉन्ग मार्च की इखलाकी हैसियत को खत्म करने के अंदर जिन्होंने कलीदी किरदार अदा किया, राना सनाउल्लाह को जिन्होंने ये जवाज मुहैया किया कि वो ताकत का इस्तेमाल करें,
وہ اس لانگ مارچ کو روکیں، اس لانگ مارچ کو کسی بھی طرح سے پنجاب میں کارٹیل کریں۔ یعنی کہ میں دوبارہ دہرا رہا ہوں، شیخ رشید احمد صاحب مرو مارو آگ لگا دو، زندگی اور موت کی وعدے اور قسمیں کھانے والے، خون کے آخری قطرے تک لڑنے کی باتیں کرنے والے، کل جیمز بانڈ کی طرح کبھی ادھر سے چہرہ دکھا کے غائب، کبھی ادھر سے چہرہ دکھا کے غائب، راولپنڈی کی سڑکیں دیکھتی رہیں، جڑواں شہروں میں جہاں سے کمک پہنچ سکتی تھی وہ راولپنڈی کی سڑکیں دیکھتی رہیں، لیکن شیخ رشید صاحب اپنی تمام تر بھاری بھرکم سیاسی بیک گراؤنڈ کے ساتھ غائب رہے۔ بس ایک چھوٹی سی جلسی کی اور وہاں پہ بھی ایسا تاثر دیا جیسے کوئی آسمان سے قہر ٹوٹنے والا ہے، اور غائب ہو گئے۔ اور اس کے ساتھ اور لوگ بھی اسی طرح سے غائب تھے۔ اگر عوام کا جمع غفیر موجود ہوتا، لوگوں کو موبلائز کیا گیا ہوتا، تو اس طرح کی ذلت آمیز جو کارروائی ہے وہ نہ کرنی پڑتی، لیکن کوئی بھی شخص یہاں پہ تیار نہیں تھا۔ سب چوری کھانے والے رانجھے تھے، حقیقی مجنوں یہاں پہ کوئی نظر نہیں آیا۔ اور پھر جناب ہم بات کریں گے کے پی کے کی جانب سے۔ کے پی کے اندر 4 سدہ پشاور اور نوشیرہ کے اندر جہاں پہ عمران خان صاحب کی حکومت بھی موجود ہے، وہاں پر بھی لوگوں نے صرف اور صرف سیلفیاں بنانے تک اپنی بات کو محدود رکھا، اور عمران خان کو مجبوراً ثوابی کا رستہ اختیار کرنا پڑا۔ کے پی کے اندر بھی کل دن کے اندر عوام جو تھی وہ کوئی باہر نہیں نکلی ہوئی تھی۔ میڈیا کے اندر جوش اور غلغلہ اور بلبلہ ہو، واویلا مچایا جا رہا ہو، لیکن حقائق ہی رہتے ہیں۔ اب میں اس شخص کی بات کرنے جا رہا ہوں جس نے اس لانگ مارچ سے سب سے بڑی غداری کی۔ جی ہاں، میری مراد ہے عمران خان صاحب خود۔ وہ کیسے؟ آپ لوگ حیران ہوں گے۔ جناب عمران خان صاحب نے یہ سمجھ لیا ہے کہ عام انسان کیڑے مکوڑے ہیں، وہ انسان نہیں ہیں، وہ کنٹینر گراتے ہوئے ہلاک ہو جائیں، مر جائیں، کھپ جائیں، کچلے جائیں، وہ پولیس کی لاٹھیوں اور گولیوں کا سامنا کریں، وہ آگے سے رکاوٹوں کو خود ہٹائیں، وہ ربر کی اگر کوئی گولی چلتی ہے یا اندھی گولی چلتی ہے تو اس کے سامنے وہ خود کھڑے ہو جائیں، اگر پولیس پہ حملہ کرنا پڑے تو وہ خود مقدمات بھگتیں۔ عمران خان صاحب لیکن وہ نازک تباہ شخصیت ہیں، وہ ہیلی کاپٹر کے اوپر ماشاءاللہ لانگ مارچ ہو رہا ہے اور نرم گداز اور آرام دہ ہیلی کاپٹر کے اوپر عمران خان صاحب اوپر سے فضائی جائزہ لے رہے تھے۔ تو سب سے بڑی اس لانگ مارچ کے ساتھ جو غداری کی ہے وہ عمران خان صاحب نے خود کی ہے۔ میں دوبارہ دہرا رہا ہوں کہ اس لانگ مارچ کے ساتھ اصل غداری عمران خان صاحب نے خود کی ہے۔ اگر کل جب ہم آخری کلپس دیکھیں تو اس وقت بھی کوئی بہت پاورفل شو نہیں تھا۔ وہ تو اللہ بھلا کرے اس غیبی مدد کا جو سپریم کورٹ کی شکل میں کے فیصلے کی شکل میں کل عمران خان صاحب کو فیس سیونگ کے لیے مل گئی، اور پھر انہوں نے فوری طور پہ وہ پیغامات پہنچائے کہ کہیں پہ کوئی مار دھاڑ یا کچھ آگ لگانے کا بندوبست کیا جائے تاکہ کچھ ایسا تاثر کم از کم پیدا کیا جا سکے جیسے ملک کے حالات بہت بگڑ چکے ہیں، ملک کے اندر کوئی خون خرابہ شروع ہو چکا ہے، کوئی فسادات شروع ہو چکے ہیں، جبکہ پولیس پیچھے ہٹ گئی تھی۔ اب وہاں پہ کسی کے ساتھ لڑنے جھگڑنے کی کوئی وہ کیپیسٹی ہی موجود نہیں رہی تھی، آنسو گیس وغیرہ جو چلنی تھی وہ چل چکی تھی، وہاں پہ کچھ ہونے کا اب کوئی موقع ہی میسر نہیں رہا تھا۔ لیکن انہوں نے پھر اپنا غصہ جو تھا، وہ جو فسادات تھے، وہ جو دنگے تھے، وہ کرنے کے لیے ان کے پاس کوئی اور نہیں بچا تو انہوں نے میٹرو اسٹیشنوں کو جلا دیا، انہوں نے بلو ایریا کے درختوں کو آگ لگا دی، جھاڑیوں کو آگ لگا دی اور جنگلوں کو توڑ دیا۔ عمران خان صاحب یقین کیجئے کہ آپ ناکام ہو چکے ہیں۔ آپ امپائر کی مدد کے بغیر یا کسی غیبی امداد کے بغیر آپ نے یہ ثابت کر دیا ہے، آپ نے اپنا بھرم توڑ دیا ہے کہ آپ مرد میدان نہیں ہیں، آپ مرد ڈیل ہیں، کمپرومائز ہیں۔ اور پھر رات کے اندھیروں کے اندر آہستہ آہستہ جب رات ڈھلتی چلی جاتی ہے تو آپ کا قافلہ بھی سمٹتا چلا جاتا ہے، آپ کی بڑکوں کی آواز مدھم ہوتی چلی جاتی ہے، اور پھر جب نئی صبح ہوتی ہے تو خیمے لٹ چکے ہوتے ہیں اور
बुझे हुए दिलों के साथ कारकुन घरों को लौट रहे होते हैं। लेकिन इमरान खान साहब, हमें यकीन है कि उसके बावजूद भी आप सबक नहीं सीखेंगे। आप किसी और एटीएम की तलाश में रहेंगे, आप किसी और के साथ कंप्रोमाइज़ करने के बारे में सोचते रहेंगे। लेकिन हमारा फ़र्ज़ ये था कि आपको बता देते, अपने देखने वालों को बता दें कि कल लॉन्ग मार्च के साथ गद्दारी की किसने थी। आप सबका बहुत शुक्रिया।